बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खैर मक़दम है आपका इस चैनल पर। इसमें मुख्तलिफ़ कोर्सेज़ चल रहे हैं। आज आप जिस कोर्स पर आप पहुँचे हैं, ये कोर्स तिलावत की तरतीब से चल रहा है। कुरान पाक के मुख्तसर अल्फाज और मैनी हर आयत की हर रकू को तिलावत की तरतीब से आपके सामने पेश किया जा रहा है। तो ये वो सीरीज़ है जिसमें हम कुरान पाक के तमाम अल्फाज को तिलावत की तरतीब से रकू दर रकू आपके सामने रखते हैं। अगर आपको कुरान पढ़ने में मुश्किल होती है, लफ्ज़ों की समझ नहीं आती, यहाँ अलग अलग आपके सामने अल्फाज पेश किए जाते हैं हर रकू के। फिर आप इंशाल्लाह इसे आसानी से देखकर कुरान को पढ़ सकते हैं तर्जुमे के साथ। कुफ़ू रोक रखो, खशियता डर, खशियत कहते हैं डर को, खौफ को। जिस तरह हम कहते हैं नमाज में खुशू खुजू है कि नहीं है आपका, तो नमाज में खुशू खुजू होना चाहिए, डर खौफ होना चाहिए अल्लाह का, तो फिर आपकी नमाज में चाशतनी आपको महसूस होगी। तो खशियता डर और खौफ को कहते हैं। लौला क्यों नहीं, ला का मतलब हमने सुना ला इलाहा इल्लल्लाह, नहीं मौजूद कोई सिवाय अल्लाह के। लौ का मतलब अगर काश भी आता है, लेकिन बाज़ औक़ात लौ ला जब इकट्ठा आ रहा हो तो क्यों नहीं, तो लौ क्यों ला नहीं। अजला वक्त, वक्त अजल कहते हैं वक्त को, मोहलत को। अजल वक्त आएगा, वक्त मुकर्रर होगा तो फिर दुनिया से जाना है। अजल वक्त को कहते हैं। फतीला कहते हैं तागे बराबर। ऐनमा जहाँ कहीं भी, ऐना का मतलब जहाँ या कहाँ, तो जब इकट्ठा आएगा मीम के अलिफ मा, युदरिक पालेगी, दरक दरक दाल रा काफ इसका मादा है। बुरूज कहते हैं किले को, जिस तरह बुर्ज खलीफा आपने देखा है, नाम सुना कितना ऊंचा किला नुमा है, तो बुरूज मुशय्यदा कुरान में है, सख्त मजबूत बुलंद तरीन किले। फमाली पस क्या हुआ, फमाली हादिल किताब ला युगादिरु सगीरतन वला कबीरतन इल्ला अहसाहा, कुरान में तरतीब के साथ आपको मिलेगा इंशाअल्लाह। तो फमाली का मतलब है पस क्या हुआ। ला यकादूना नहीं करीब हुए, ला यकादूना नहीं करीब हुए। यफ़क़हूना समझते, मसदर इसकी फ़िक़्ह है। हमने सुना होगा आपने कि फ़िक़्ह की किताबों में ये बात है, यानी कि समझ बूझ वाली फ़क़ीह वो होता है जिसको समझ होती है। हदीस का रेफ़रेंस दे दूँ आपको, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मन युरिदिल्लाहु खैरन युफ़क़्क़िहु फ़िद्दीन, अल्लाह ताला जिसके साथ भलाई या खैर का इरादा फरमाते हैं उसे अपने दीन की समझ अता फरमाते हैं। युफ़क़्क़िहु फ़िद्दीन, दीन की समझ। तो यफ़क़हूना समझने को कहते हैं, समझते हैं। फ़िक़्ह इसका मसदर है। ताअतुन फरमा बरदारी, हम कहते हैं कि फ़लाँ शख्स बड़ा फरमा बरदार है, अपने माँ बाप का अताअत है, अताअत लाजमी है, तो अताअत या ताअतुन फरमा बरदारी। बैयता रात के वक्त मशवरा करना, बैयतून रात को मशवरा करते हैं छुप कर। या तदब्बरूना तदबीर करते हैं, तदब्बुर करते हैं, गौर करते हैं बातों पर। लवजदू अलबत्ता वो पाते हैं, या अलबत्ता पाते वो क्या, अज़ाऊ फैलाते हैं। यस्तंबित, इस्तिंबात का नाम सुना होगा आपने, करना किसी चीज़ की इंक्वायरी करना, तहक़ीक़ करते हैं। यस्तंबितूना तहक़ीक़ करते हैं वो। हर्रिज़, हर्रिज़ कहते हैं रग़बत दिलाना, तहरीज़ करना, अपनी तरफ राग़िब करना किसी को। आसा का मतलब करीब, आसा यनफ़ाकुम रब्बुकुम को, ये पहला लफ्ज़ जो मैंने आपको बताया था कफ़ू यकुफ़ू, तो ये यकुफ़ा है, इसका रोक देगा। अशद्दुन सख्त, शदीद से है, बहुत सख्त बहुत शदीद। बअसुन जंग, हम जल्द इसलिए पढ़ रहे हैं क्योंकि हमें सीरीज़ सारी कवर करनी है इंशाल्लाह। बाकी फिर जो वीडियोज़ हमने अपलोड किए हैं उनकी भी सीरीज़ें हमने मुकम्मल करनी है, इसलिए हम जल्दी से इस कोर्स को लेकर चल रहे हैं इंशाल्लाह। बिल्कुल टाइम ज़ाया नहीं करेंगे आपका। तनकीलन बंद करने में, सख्त सज़ा देने में। किफ़लुन हिस्सा, तहियतुन दुआ सलाम, तहियतुन दुआ सलाम। निस्फ़ आधा पारा भी हो गया, 5वां अल्हम्दुलिल्लाह हमारा। 11वां रुकू भी सूरह निसा का इसी में पढ़ेंगे हम। अर कैसा उल्टा फेर दिया, अर कैसा उल्टा फेर दिया। यासिलूना मिलते, इसका बेहतर तर्जमा है मिलते हैं। कैसे मिलते हैं कि विसाल का आपने नाम सुना होगा, वो भी मिलता हो तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल हो गया, उनकी मुलाकात हो गई, वो मिल गए अल्लाह के पास। तो हसीरत रुक गए, हसर मुहासरे से आप इसे जहन में रख लें, किसी चीज़ का मुहासरा करना, किसी चीज़ को घेर लेना, रुक गए। मुनक़बिज़ हो गए, कब्ज़ यानी कि उन्हें कर लिया गया। तसल्लता या सल्लत, मुसल्लत करना, किसी चीज़ पर अपना तसल्लुत कायम करना, मुसल्लत करना, अपने आप को किसी पर, किसी और को मुसल्लत करना, किसी दूसरे पर। तहरीरुन आज़ाद करना, रक़बतिन गर्दने। दियतुन खून बहा, दियत कहते हैं ना खून बहा, किसी को कत्ल अगर किसी ने किया तो उसके बाद दियत दी जाती है, उसका बदला। मुसल्लमतुन पूरा दिया जाए, सुपुर्द किया जाए। शहरैनी 2 माह। मुतताबिआइनी लगातार, शहरैन 2 माह को इसलिए कहते हैं, शहर कहते हैं एक को, शहरैन ये तस्निया आ रहा है, यानी कि मुज़क्कर और मुअन्नस, वाहिद और जमा। अब जमा और वाहिद इनके दरमियान एक चीज़ होती है जिसे तस्निया कहते हैं, ये अरबी में 2 के लिए इस्तेमाल होती है।
اردو میں تو عموماً یہ ہوتا ہے واحد اور جمع، بس دو ہی ہیں، واحد ایک کے لیے اور جمع بہت ساروں کے لیے۔ عربی میں یہ نہیں ہے، عربی میں واحد ہوتا ہے، تثنیہ ہوتا ہے، پھر جمع ہوتا ہے۔ واحد ایک کے لیے، تثنیہ دو کے لیے ہوتا ہے، اور جمع دو سے زائد 3 4 5 سو فار۔ شہر واحد، اس کا آئے گا متتابعین، لگاتار، مسلسل، ٹھیک ہے، ایک دوسرے کے تابع آنے والے۔ تو ہم صحابہ کے بعد جو آئے ہیں تبع تابعین، ان کو اس لیے کہتے ہیں وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کی اولاد اور ان کے تابع ہیں، ان کی لگاتار آنے والے، ان کی نسل ہیں، ایک مسلسل طریقے سے وہ آ رہے ہیں، تو اس لیے وہ تابعین کہلاتے ہیں۔ متعمداً، قصد، جان بوجھ کر۔ ضرب تم، چلو تم سفر کرو، ضرب مارنے کو کہتے ہیں، فلاں چیز کو ضرب مارو۔ یہ اردو میں جب استعمال ہوگا ضرب تم، تو زمین پر جب بندہ چلتا ہے تو ظاہر وہ ضرب مارتا ہے، پاؤں سے زمین پر سفر کرتا ہے، تو یہ اتنے ڈیپ میننگ میں آئی ہوئی ہے، ضرب تم، چلو تم سفر کرو زمین پر۔ تو آپ اسے ذہن میں رکھ رہے ہیں۔ القا، ڈالا، ملاقات کیا۔ القا ملاقات سے ہے، دیکھیں دونوں کے مادے موجود ہیں ایک دوسرے میں، ملاقات کرنا، کسی چیز سے ملانا۔ لستا، نہیں ہے تو، لستا، نہیں ہے تو۔ عارض، اسباب۔ مغانم، غنیمتیں، غنیمتیں، بہت ساری غنیمتیں۔ لا یستوی، نہیں ہے برابر۔ غیر اولی الضراری، غیر اولی الضراری، سوائے ضرر پہنچانے والے یا ضرر والے۔ الضرر، علاوہ ضرر والوں کے، جن کو کوئی عذر نہ ہو۔ ہم رکوع نمبر 13 انشاءاللہ اسی ویڈیو میں شروع کرتے ہیں، سورۃ النساء کا۔ توفا، وفات دی، جان۔ دیکھیں یہ آپ کے لیے اتنی اہم ہے کیونکہ آپ قرآن کے تمام ایک قرآن کا ایک سکیجول آپ لے رہے ہیں پورا، انشاءاللہ اس میں بڑا فائدہ ہوگا۔ توفا، وفات دی، جان قبض کی۔ فیما، کس چیز میں؟ حیلتاً، بہانہ، حیلہ تدبیر، ہم کہتے ہیں کہ یار حیلہ نہ کرو، بہانے نہ بناؤ، تو تدبیر کوئی نہ کوئی نہ بناؤ اپنے آپ کو بچانے کی، تو یہ اسی میں استعمال ہے۔ مراغماً، جگہ، فراغت، مکان، درک، پائنا، ٹھیک ہے، درک الاسفل۔ وقع، ثابت ہو گیا، واقع ہو گیا۔ یہ رکوع نمبر 14 جس کے الفاظ معنی الحمدللہ آپ کے سامنے آ گئے، یہ بھی کمپلیٹ ہو چکا ہے۔ تقصرو، کم کرو، قصر سے ہے کس چیز کو قصر کرنا، کم کرنا۔ یفتن، فتنہ میں ڈالے، کنتا، ہو تو، ہوا تو۔ تقوم، قائم کرنے کو کہتے ہیں، کھڑے ہونے کو کہتے ہیں، جس طرح نماز قائم کرنا، کھڑے ہونا، قائم ہوئے۔ اسلحتکم، ہتھیار، جمع، سلاح۔ تأتی، آوے، آئے۔ حذر، بچاؤ کا سامان۔ امتعتکم، اسباب، تمہارا۔ میلتاً، جھک جانا، آ پڑنا۔ واحد یا واحدتن، یک بارگی۔ مطر، بارش کو کہتے ہیں۔ ان تضعوا، کہ رکھ دو۔ تضع، وضع قطع، کسی چیز کو کسی مقام پر اس کی وضع یا قطع پر رکھنا، تو یہ اس میننگ میں آئے گا انشاءاللہ۔ یہ ہے اطمئننتم، اطمئننتم، اطمینان پاؤ تم۔ تعلمون، تم رنج اٹھا رہے ہو۔ تعلمون فإنهم يعلمون كما تعملون، تم رنج اٹھا رہے ہو۔ ترجون، تم امید رکھتے ہو۔ یہ رکوع نمبر 15 بھی الحمدللہ ہمارا کمپلیٹ ہو چکا ہے۔ آج ہم آپ کے سامنے 5 رکوع رکھے ہیں، انتہائی آسان اور تلاوت کی ترتیب سے۔ اگر آپ قرآن کو سمجھنا سیکھنا چاہتے ہیں الفاظ معنی کی شکل میں، پھر جب آپ پڑھیں گے تو انشاءاللہ یہ الفاظ کہیں نہ کہیں آپ کے ذہن میں ریکال ہوں گے اور آپ کو قرآن پڑھنے میں سمجھنے میں آسانی ہوگی۔ ملتے ہیں اس طرح کی نیکسٹ ویڈیو میں۔ آپ پلے لسٹ کو وزٹ کریں انشاءاللہ جا کر، اور شروع سے تمام کورس کو جوائن ہو جائیں کورس میں، تاکہ آپ انشاءاللہ آئندہ کے لیے بھی قرآن کو سمجھنے کے قابل ہو سکیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔